नहमदुहु नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका वस्सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यदिना मुहम्मदिन बिअददि कुल्ली ज़र्रतिन मियता अल्फ़ि मर्रा बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दालीन आमीन। मेरी इस्लामी बहन और भाइयों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आपकी बहन यूट्यूब चैनल से बात कर रही हूँ। आप सब कैसे हैं? मेरी रब्बे काबा से इल्तिजा है कि वो हमारे घरों में खैर व बरकत अता फ़रमाए, कुल बीमारों को शिफा अता फ़रमाए, बेज़रों को ज़र दे, बेघरों को घर दे, बे औलादों को साहब औलाद करे, परेशान हालों की परेशानियाँ दूर फ़रमाए, कुल मरहुमीन उम्मत मुसलमा की बख्शिश फ़रमाए और हम सब की नेक दिली हजात को कबूल व मंजूर फ़रमाए, आमीन। मेरी आज की इस्लामी वीडियो दो बातों पर मबनी है। नंबर 1, वलादत मौला अली और मौला अली का जन्नत से मुकाबला का वाक़या और चाँद की तारीख़। सबसे पहले विलादत मौला अली अलैहिस्सलाम। फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान। अल्लाह पाक का फरमान है कि ए जिन्नों और इंसानों, मेरी कौन कौन सी नेमत का शुक्र अदा करोगे। अल्लाह की मखलूक को हम गिन नहीं सकते, लेकिन दो ग्रोहों से क़यामत के दिन हिसाब होगा, एक इंसान और एक जिन, बाकी से नहीं। अल्लाह ने नबियों को भेजा जिन्होंने जिन्नों और इंसानों को हदायत दी। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सकलैन का नबी हैं। जैसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कलमा इंसानों को बढ़ाया, वैसे ही जिन्नों को भी बढ़ाया। 7,000 ज़ुबानें इस वक्त दुनिया में बोली जा रही हैं और इंसानों से 10 गुना ज़्यादा जिन हैं। 7,000 इंसानों की ज़ुबानें हैं तो 70,000 जिन्नों की ज़ुबानें हैं, कुल 77,000 ज़ुबानें हो गईं। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब की ज़ुबानें जानते थे। जब रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया से तशरीफ़ ले गए तो ये फरमाया कि मैं ख़ातमुन नबीयीन हूँ, मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा। अब दीन की तबलीग किसने करनी है? वलियों ने। वो कौन सा वली है जो जिन्नों की बोली को भी जानता है और इंसानों की भी? शहनशाह बगदाद अंदर बैठे, दरवाज़ा खटका, मोटी आंखें, हाथ में डोल और लंबे दांत एक शख्स अंदर आ गया। मेरे गोश्त ने पूछा कि तुम कौन हो? कहा कि आपके दरवाजे के बाहर बड़ा कुछ हूँ, लेकिन आपके दरवाजे के अंदर कुछ नहीं। आपने पूछा कि कौन हो? वो बोला, बगदाद के गोश्त, मैं जिन्नों का सरदार हूँ, बुफ फरोश मेरा नाम है। फिर गोश्त पाक ने पूछा कि क्यों आए हो? बोला, मुरीद होने आया हूँ, अकेला नहीं आया, ज़माने के 9 सरदार 9 बेटे लेकर आया हूँ। इसका मतलब हमने वो वली ढूंढना है जो जिन्नों की ज़बान भी जानता हो और इंसानों की भी। इमाम शाफी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने इनको ढूंढा है। फरमाते हैं, अली का प्यार दोज़ख की आग से ढाल है, इसे दिल में पैदा करो, दोज़ख की आग आपको जलाएगी नहीं। जन्नत और दोज़ख को तकसीम करने वाले इमाम शाफी ने फरमाया, अली जैसे इंसानों का इमाम है, वैसे ही अली जिन्नों का भी इमाम है। जनाब अबू तालिब मौला अली के बाबा सरकार शेखुल अरब सैयदुल अरब सरकार अपने साथियों को साथ लेकर यमन तिजारत करने गए। यमन के शहर जाकर तिजारत करते करते एक शख्स बोला, सरकार, यहाँ एक वली रहता है, अगर टाइम दे दे हमने सौदा बेच लिया है, हम जाते जाते इसको सलाम करते जाएं। अबू तालिब ने कहा, चलो। वही इंसान बोला, हजूर, जाने का कोई फ़ायदा नहीं, वो आदमी दरवाज़ा नहीं खोलता, घर से निकलता नहीं, 90 साल उसकी उम्र है। आपने फरमाया कि चलो मैं भी देखूं वो कौन सा शख्स है जो अबू तालिब के लिए कुंडी नहीं खोलेगा। इस दरवेश का नाम मशरूम बिन वईद था। इधर से अबू तालिब चले, उधर वो दरवेश हाथ उठा के दुआ मांगता है, परवरदिगार, जब से मैं ये झोंपड़ी बना के बैठा हूँ, मैंने उस वक़्त से कोई गुनाह नहीं किया, तेरी इबादत करता हूँ, तुझसे आज तक मैंने कुछ नहीं मांगा, आज मांगने लगा हूँ, जब तक काबे की चाबी का मालिक मुझसे ना मिले, मुझे मौत ना आए। उधर वो दुआ मांग रहा है, इधर अबू तालिब उसकी तरफ बढ़ रहे हैं। अब आ गया दरवाज़ा मशरूम बिन वईद का। आपने कुंडी खटखटाई। वो अंदर से पूछ रहा है कि कौन दरवाज़ा खटखटा रहा है।
सरकार ने फरमाया अबू तालिब। उसने पूछा तेरा बाबा कौन है? आपने फरमाया अब्दुल मुतलिब। उसने पूछा किधर के रहने वाले हो? आपने फरमाया मक्का का। उसने पूछा आप कौन होते हैं? आपने फरमाया हाशमी कुरैशी। वो बुज़ुर्ग कहने लगा मेरे बाजू पकड़कर मुझे खड़ा करो, मेरी दुआ कबूल हो गई है। जब दरवाज़ा खोला बाहर निकला, फिर पूछा कि आप में से अबू तालिब कौन है? अली के बाबा ने आगे बढ़कर कहा कि मैं। उसने अबू तालिब का माथा चूमा और कहा कि अगर तू अबू तालिब है, अगर तेरे बाबे का नाम अब्दुल मुतलिब है, अगर तू हाशमी है और मक्के का रहने वाला है, कसम है तुझे जुलजलाल की, झूठ ना बोलना। फिर तेरा एक भाई अब्दुल्ला भी होना चाहिए, इसका एक बेटा होना चाहिए जिसका नाम मोहम्मद हो। अबू तालिब फरमाने लगे मेरा एक भाई था, वो वफ़ात पा चुका है, अब उसका बेटा जवान है, 29 साल का है, नाम है मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। वो कहने लगा अगर इसका नाम मोहम्मद मुस्तफ़ा है तो इसका चाचा है, सुन लो, 1 साल इंतज़ार कर, जब इसकी उम्र 30 साल हो जाएगी अल्लाह तुझे एक बेटा देगा, इसका नाम अली रखना, वो नबियों का सरदार है, तेरी गोद में खेलने वाला वलियों का सरदार होगा। जब मक्के जाना पहले नबी को मेरा सलाम कहना, फिर रब के वली को मेरा सलाम कहना। अबू तालिब कहने लगे मुझे कैसे यकीन आए कि मैं अली का बाप हूँ? उसने कहा कि कैसे यकीन करना चाहते हो? अबू तालिब ने कहा कि तेरे दरवाज़े पर सूखा अनार हरा हो जाए। ये सुनकर वो बुज़ुर्ग आगे बढ़े और झोली उठाकर दुआ की कि ऐ परवरदिगार तुझे वास्ता है मुस्तफ़ा और मुर्तज़ा का, अगर मैं अपनी बयान में सच्चा हूँ तो ये अनार हरा कर दे। देखते ही देखते टहनी और अनार हरे हो गए। बुज़ुर्ग ने फरमाया कि तोड़ कर खा कर देखें। अली के बाबा ने अनार तोड़कर खाया, अनार खाकर आप चल पड़े। ये काफ़िला मक्के आया और आप अपने घर आए। आगे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चची फ़ातिमा बिन्त असद मौला अली की माँ पीढ़े पर बैठी। अबू तालिब पास बैठ गए। मेरा लजपाल नबी 29 साल उम्र बाहर से आए। जब चची की नज़र रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर पड़ी, वो उठकर खड़ी हो गई। अबू तालिब कहने लगे फ़ातिमा तुम चाची हो, माँ हो, वो आए हैं तुम खड़ी हो गई। फिर चुप कर गए। कुछ अरसा ऐसा होता रहा। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आते चाची की नज़र पड़ती तो फिर उठकर खड़ी हो जाती। एक दफ़ा अबू तालिब बोले ए फ़ातिमा ये क्या करती हो? मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तेरा अदब करना चाहिए, तू अदब क्यों करती हो? आप फरमाने लगीं तेरी दस्तार की कसम है मैं आप खड़ी नहीं होती। चूँकि अब अली अपनी माँ के शिकम में थे, मैं खुद नहीं उठती, ये जो बच्चा मेरी शिकम में परवरिश पा रहा है ये हरकत करता है और कहता है कि माँ उठो मेरा सरदार आ गया। इतनी बात कहने की देर थी, ऊपर से अमीर हमज़ा आ गए। वो कहने लगे कि आज मेरे भाई और भावज बड़े खुश हैं। अबू तालिब कहने लगे कि जब तुम्हारा भतीजा अंदर आता है तेरी बावज उठकर खड़ी हो जाती है और कहती है कि जो मेरे पेट में बच्चा है ये मुझे मजबूर करता है कि उठकर खड़ा हो और मैं मानता नहीं। अमीर हमज़ा कहने लगे ये कौन सा कोई काम है भाई जान, ऐसे करो भाभी को अपने पास पीढ़े पर बिठाओ और भाभी के एक कंधे पर मैं हाथ रखता हूँ और एक कंधे पर भाई आप हाथ रखो और मोहम्मद को बुलाओ और भाभी को कहो कि अब उठकर दिखाए। फ़ातिमा बिन्त असद जिनको सरकार ने माँ कहा है वो बैठ गईं पीढ़ी पर, एक तरफ अबू तालिब का हाथ और एक तरफ अमीर हमज़ा का हाथ। और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बुलाया गया कि कमली वालिया अंदर आ। जैसे ही फ़ातिमा बिन्त असद की नज़र कमली वाली सरकार के चेहरे पर पड़ी, अली अपनी माँ के शिकम में शेर खुदा बन गया। शिकम के अंदर ही ऐसी हलचल मची कि अबू तालिब एक तरफ गिर गए और अमीर हमज़ा दूसरी तरफ गिर गए और माँ उठकर खड़ी हो गई। जो माँ के शिकम में शेर खुदा है उसे अली कहते हैं। 13 रजब का दिन आ गया। हज़रत अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब फरमाते हैं मैं और बरीदा बिन कानिब दोनों हम काबे में बैठे हुए थे। उधर फ़ातिमा बिन्त असद चली आ रही हैं और 9 माह मुकम्मल हैं, यानी अली की वलादत का वक्त करीब आ गया। उधर मेरे मौला की माँ चली आ रही हैं। इधर अब्बास बिन अब्दुल मुत्तलिब कहते हैं कि आपने तवाफ़ करना शुरू किया। 7 चक्कर काबे के लगाए जाते हैं। बीबी ने 3 चक्कर लगाए। चौथे चक्कर पर दर्द शुरू हो गया। मौला अली की वलादत का वक्त करीब आ गया। हज़रत अब्बास फरमाते हैं कि बीबी ने दोनों अंगूठे ज़मीन पर लगाए, दोनों हाथ काबे की दीवार पर लगाए और पेट भी काबे की दीवार के साथ लगा दिया। बीबी ने 4 फ़िक्रे बोले। पहला फ़िक्रा कि ऐ मेरे रब, मैं तुम पर ईमान रखती हूँ, हर इस किताब को मानती हूँ जो तुमने नाजिल की, तमाम रसूलों पर ईमान रखती हूँ, मैं अपने दादा खलील के कलाम की तस्दीक करती हूँ, तुझे नबियों का वास्ता, मुकर्रब फ़रिश्तों का वास्ता,
واسطہ اس بچے کا میری مشکل آسان کر، جو پیٹ میں رہ کر مشکل کشا ہو اسے علی کہتے ہیں۔ کعبے کی دیوار پھٹ گئی۔ بی بی کے شکم میں ابو تراب، مٹی کا باپ، سامنے دیوار ہے مٹی کی۔ جب مٹی نے دیکھا کہ میرا باپ آ گیا، اس نے کہا کہ میں بیٹھ جاتی ہوں، آپ گزر جاؤ۔ انسان کے جسم پر کوئی پھوڑا ہو تو اسے چیرا دیتے ہیں۔ کعبے کے اندر 360 بتوں کے پھوڑے تھے۔ علی نے ذوالفقار حیدری سے دیوار کو چیرا دیا۔ کعبے نے بننا تھا قبلہ، علی نے کاٹنا تھا فیتہ۔ بیت کا لفظ قرآن مجید میں 21 بار آیا ہے۔ سورۃ اللیل کی آیات بھی 21 ہیں۔ رکن یمانی کو جا کر دیکھو، جہاں سے علی کی ماں اندر گئی ہے، وہاں 21 کیل ٹھونکے گئے ہیں۔ کعبے کے 4 کونے ہیں۔ جو کونا شام کی طرف ہے اسے رکن شامی کہتے ہیں، جو عراق کی طرف ہے اسے رکن عراقی کہتے ہیں، جدھر حجر اسود لگا ہے اسے رکن اسود کہتے ہیں، جدھر سے علی کی ماں اندر گئی ہے اسے رکن یمانی کہتے ہیں، یعنی یمن والے۔ وہاں ابھی بھی دراڑ ہے۔ عرب کے شاہوں نے اسے کئی مرتبہ مٹانے کی کوشش کی۔ باہر کے سائنسدانوں کو بلوا کر اس دراڑ کو مٹانے کی کوشش کی گئی، اور سائنسدانوں نے کہا کہ شاہ جی دراڑ مٹ گئی۔ دوسرے دن جب شاہ فیصل آئے تو وہ دراڑ بالکل پہلے کی طرح موجود تھی۔ پھر انہوں نے کہا کہ مسالہ ٹھیک نہیں، ہم اپنے ملک سے منگواتے ہیں۔ فرانس سے پھر مسالہ منگوایا گیا اور مکس کر کے مٹایا۔ صبح سویرے اٹھے، پھر دیوار ویسی ہی دراڑ والی پائی گئی۔ پھر انہوں نے کہا کہ کیل منگواؤ۔ انہوں نے اس دیوار میں 21 کیل ٹھونکے، جو آج بھی کیل وہاں موجود ہیں۔ انہوں نے کہا کہ شاہ جی اب دراڑ نہیں آئے گی۔ صبح دیکھا وہ دیوار میں دراڑ ویسے ہی موجود تھی۔ ان لوگوں کا لیڈر، جس کا نام الیگزینڈر تھا، اس نے کہا شاہ جی آپ کو کیا مسئلہ ہے دراڑ کا؟ شاہ فیصل نے جواب دیا کہ بات یہ ہے کہ آج سے 1400 سال پہلے علی کی ماں آئی تھی اور اس کعبے کی دیوار پھٹ گئی اور اسے رستہ مل گیا۔ اب لوگوں کو بتانا پڑتا ہے کہ علی کی ماں آئی تھی تو دراڑ بنی تھی۔ انگریز یہ کہہ کر واپس چلا گیا، جس کو راہ رب نے دی اسے بندہ کیسے مٹائے۔ سورۃ اللیل کی صورتیں 21۔ کتنی بار لفظ قرآن پاک میں بیت کا آیا؟ 21 بار۔ کتنے کیل رکن یمانی میں لگے؟ 21۔ مولا علی کی شہادت کس دن ہوئی؟ 21 رمضان۔ اب پتہ چلا کہ کسی ملک کا بادشاہ آئے تو اسے 21 توپوں کی سلامی کیوں دیتے ہیں۔ 2 نشان کعبے سے قیامت تک نہیں مٹائے جا سکتے، ایک ابراہیم علیہ السلام کے قدم مبارک کا نشان اور ایک علی کی آمد کا نشان۔ حدیث شریف سے مروی ہے کہ رکن یمانی کے پاس 2 فرشتے کھڑے رہتے ہیں۔ جو لوگ ادھر سے گزرتے ہیں یہاں آ کر دعا مانگتے ہیں تو وہ فرشتے آمین کہتے ہیں، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رکن یمانی جنت کا دروازہ ہے۔ علی کی ماں آئی تو جنت کا دروازہ کھل گیا، علی کی ماں گئی تو جنت کا دروازہ بند ہو گیا اور دراڑ پڑ گئی۔ آج تک بند کیوں نہ ہو سکا؟ جسے بنایا رب نے ہے تو مخلوق سے بند کیسے ہو؟ یہ بند نہیں ہو سکتا۔ یاد رکھو 3 دن علی کی ماں اور علی اندر رہے، دروازہ بند تھا، کھلا نہیں۔ 3 دن کھانا رب نے انہیں کھلایا۔ بڑے بے حیا تھے مکے کے کافر، میرے نبی کے دشمن۔ جب بی بی باہر نکلیں، اندر جھانک کر دیکھ رہے تھے کہ اندر کیا ہے۔ اگر اندر کچھ نظر آتا تو پھر بات تھی، اندر کچھ بھی نہ تھا۔ جہاں ہم پیدا ہوں وہاں عبادت حرام ہے، اور جہاں علی پیدا ہوا وہاں عبادت حلال ہے۔ حضرت علی کا جنات سے مقابلہ۔ جنگ سکاسک میرے نبی اس جنگ میں واپس آ رہے تھے، 12,000 کا لشکر ساتھ تھا۔ انہوں نے ایک وادی میں ڈیرا لگا لیا۔ صحابہ کا نبی سے کہنا تھا کہ کہیں سے پانی ملے۔ ایک صحابی اٹھے اور کہنے لگے، کملی والے، یہ جو کیکر نظر آ رہا ہے اس کے پیچھے کنواں ہے، پیر ذات العلم جو پانی لینے جائے وہ واپس نہیں آتا۔ میرے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو میرا صحابی وہ پانی بھر کر لائے میں اسے جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ ایک صحابی اٹھے، 7-11 صحابہ کو مشکوں سمیت لے کر چلے۔ جیسے ہی درختوں کے پاس گئے، کٹے ہوئے سر آگ کے گولے، وہ دیکھ کر ڈر کر واپس آ گئے اور کہنے لگے، یا حضور ادھر تو منظر ہی کچھ علیحدہ ہے۔ حضور نے فرمایا کہ اب کون جائے گا؟ مولا علی فرمانے لگے، میں۔ میرے نبی نے فرمایا کہ کیا چاہیے؟ اے کملی والے، یہی 10 آدمیوں کو میرے ساتھ بھیج دیں جو مشکیزوں سمیت واپس آئے ہیں، اپنے مشکیزیں پہن لیں۔ آگے آگے علی جب آیا، وہ درخت کیکر، وہی ڈرونے، کٹے ہوئے سر، آگ کے گولے اور بھیانک آوازیں۔ میرے مولا علی نے فرمایا، آنکھیں بند کر لو، علی کی چادر کا کونا پکڑ لو اور پیچھے پیچھے چلتے آؤ۔ سرکار کنویں کے پاس پہنچے اور کنویں میں ڈول لٹکایا پانی نکالنے کے لیے۔ اندر کسی نے اسی رسی کو کاٹ دیا اور آواز بھیانک آئی۔ مولا علی نے فرمایا کہ میں علی ہوں، سوچ لو۔ پھر ڈول لٹکایا، پھر جنہوں نے کاٹ دیا، پھر فرمایا کہ آخری بار ہے، سوچ لو۔
بیچ سے آواز آئی، اتنا ہی دلیر ہے، اندر آ۔ سرکار نے صحابہ سے فرمایا کہ اے میرے دوستو، مجھے بالٹی میں بیٹھ لینے دو اور ڈول لٹکاؤ۔ جیسے ہی ڈول کنویں میں لٹکا، اندر چیخو پکار شروع ہو گئی، ذوالفقار چلنی شروع ہو گئی۔ اکیلا علی 10,000 جن، اور آپ کی عادت تھی جب آپ فتح کرتے تو نعرہ لگاتے۔ سرکار نے کہا اللہ اکبر، فرمایا ڈول کنویں میں ڈالتے جاؤ اور پھر بھر کر نکالتے جاؤ۔ جب مولا علی کنویں سے باہر نکلے تو سب نے پوچھا کہ اندر کا حوال سنائیں۔ آپ نے فرمایا 10,000 میں سے 8,000 ختم کر دیے اور ان کا سردار بنایا ہے ظفر جن کو، اس کے سر پر تاج ڈال کر اس کو کلمہ پڑھا کر آیا ہوں۔ یہ ظفر جن ہے جو حسین کو کربلا میں آ کر کہتا تھا کہ مدد کروں۔ آج اسلامی کیلنڈر چاند کی تاریخ 6 رمضان المبارک 1445 ہجری ہے۔ انگریزی تاریخ 17 مارچ 2024 ہے۔ دیسی تاریخ 4 چیت اور اتوار کا دن ہے۔ میرے اسلامی بہن اور بھائیو، اگر آپ کو میری اسلامی ویڈیو اچھی لگی ہو تو پلیز میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ جزاک اللہ۔